बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। मैं हूँ शेख अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज एक दफ़ा फिर डॉक्टर साहब के पास मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। क्या हाल चाल है जी सर? ठीक, शुक्र अल्लाह का। सर, काफ़ी सारे व्यूवर्स हमारे ये आपकी वीडियोस देखकर हमें ये बोल रहे हैं कि डॉक्टर साहब से ये पूछें कि डायरिया के बारे में, डॉक्टर साहब से बारे में पूछें जी जी कि डायरिया जो है, बड़े जानवरों में डायरिया क्यों आता है, उसकी अलामत क्या है, ठीक है, और उसका इलाज क्या है। देखें जी, चाहे बड़ा जानवर है चाहे छोटा जानवर है, डायरिया एक बड़ा मूजी मर्ज है। ठीक हो गया। ठीक है, इसको हम किसी भी लिहाज से हम इग्नोर नहीं कर सकते। ठीक हो गया। और डायरिया एक ऐसा ये बीमारी है जानवर की कि जानवर जो कुछ खाता है जी जी, वो उसको भी जाया कर देता है डायरिया। ठीक हो गया। और जो उसके पास एनर्जी है या जो चीज उसके पास मौजूद है उसको भी जाया कर देता है। ठीक हो गया। अब हम लोगों ने करना क्या है, डायरिया होता क्यों है, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं। बिल्कुल बिल्कुल। देखें, डायरिया जो मोशन है ना, डायरिया लगना, ये एक अलामत है कि जानवर के मैदे में कोई मसला है। ठीक हो गया। जानवर के मैदे में मसला है जिसकी वजह से इसको ये डायरिया हो गया। ठीक हो गया। ठीक है, अब डायरिया हुआ क्यों, डायरिया हुआ क्यों, इसकी रीजन हमने बताया। डायरिया है बेसिकली दो तीन वजूहात हैं इसके पीछे। जानवर ने कोई गंदी गली सड़ी चीज खा ली, जहर आलूदा चीज खा ली, उसके लिए डायरिया हो जाएगा। उसका ट्रीटमेंट डिफरेंट है। ठीक हो गया। उस डायरिया के अंदर हमने एट्रोपिन सल्फेट लाजमी इस्तेमाल करना है। ठीक हो गया। ठीक हो गया। अच्छा, एक डायरिया आता है कि जानवर ने बहुत ज्यादा खा लिया, बहुत ज्यादा खा लिया और वो मतलब बहुत ज्यादा, या तो सम टाइम अल्कलिनिटी की तरफ चला जाता है या बहुत ज्यादा एसिडिटी की तरफ चला जाता है, उसमें डायरिया लग गया। ठीक है, उसकी ट्रीटमेंट और है, उसमें आप सिंपल एक उसको जो है एंटीबायोटिक वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे वो ठीक हो जाता है। ठीक है, जानवरों की अपना अतड़ियों में स्वेलिंग हो जाती है, उसके लिए आप लॉक्सिन इस्तेमाल कर लें या केटोजेट वगैरह इस्तेमाल कर लें, जो उसको मेट्रम वगैरह, लॉक्सिकेम वगैरह इस्तेमाल कर लें, उसको यूज करेंगे आप, वो कम हो जाए। तीसरा ये है डायरिया के, डायरिया के अंदर आप तीसरी तरफ जब जा रहे होते हैं, वो ये है कि जो जानवर आपका खा पी ठीक रहा होता है, जानवर खुराक भी ठीक खा रहा होता है, किसी किस्म का इश्यू नहीं होता, लेकिन जानवर एक कांस्टेंट फीड ले रहा होता है ना, ले रहा होता है, तो अंदर जाके स्टोमक जो है ना, उसको प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा होता है, स्टोमेटिकली इश्यू आ जाता है या लीवर डिस्टरबेंस हो जाता है। ठीक हो गया, वो आपका डायरिया स्टार्ट हो जाता है। आप इस ऐसे लीवर डिस्टर्ब हो जाए, आप उसको एट्रोपिन लगा दें, आप उसको एंटीबायोटिक दे दें, डायरिया नहीं रुकेगा। जबरदस्त। ठीक है, डायरिया बेसिकली ये 3-4 चीजों से मिलके बनता है। अब हमने डायग्नोज करना क्या होता है, हमने ये देखना होता है कि जानवर ने खाया क्या है, उसकी हिस्ट्री हमें बताती है कि इस जानवर को किस किस्म का डायरिया हुआ है। बिल्कुल, इस तरह का डायरिया फीवर जो है, वो इस डायरिया के साथ उसको बुखार तो होना ही होना, जी बिल्कुल, वो होगा। बिल्कुल, ठीक है, उसका तो हम मतलब एक सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट जो है वो तो करना ही करना है हमने। ठीक है, लेकिन हमने पहले वजह भी मालूम करनी है कि वजह किस चीज की है। बिल्कुल, ठीक है, उस वजह जो हम हिस्ट्री मालूम करते हैं ना जानवर की, उससे हमें पता चलता है कि ये डायरिया किस वजह का है, किस वजह से इसको ये डायरिया सारा लगा हुआ। ठीक हो गया। अब इसकी हम बेसिकली देखें, जो एहतियात है वो ये कर सकते हैं कि जानवर को गली सड़ी खुराक ना दें, गंदी खुराक ना दें, अच्छा उसको वंडा बना के डालें, खुद बना के डालें, बाजारी वंडे ना डालें। बिल्कुल, ठीक है, और कोशिश करें कि जितना फ्रेश फॉडर है उसको फ्रेश खुराक डालें, जो एक वक्त में खा जाए, बचा कुचा ना हो उसके पास, उसको फ्रेश डलता रहे और वो खाता पीता रहे। ठीक है, ये हो गया। दूसरा ये है कि जिसमें मैंने आपको बताया कि जिसके अंदर इसका लीवर डिस्टर्ब हो जाता है या मैदा डिस्टर्ब हो जाता है, जिससे कंटिन्यूस मोक लगी रहती है, मोशन लगे रहते हैं, वो सही नहीं होता, चाहे आप कोई सी भी मेडिसिन दे दें। उसके अंदर ये होता है कि जिस वक्त आपको ये पता चल गया कि ये ठीक नहीं हो रहा और इसके अंदर ये इशू है, उसमें आप जाके सबसे पहले किस चीज का इलाज करते हैं, इसको हम जो है ना वो इस्तेमाल करते हैं हेपासेल। ठीक हो गया, हेपासेल वो लीवर के लिए होता है, ये इंजेक्शन का नाम है। ठीक है,
یہ لیور کے لیے ہوتا ہے، وہ آپ اس کو 20 سے 25 cc اس کو ڈوز دے دیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے، اور اس سے جانور جو ہے وہ یکدم بہتری کی طرف آتا ہے، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ نے جانور کو جو ہے نا چارے والے خالی چارہ نہیں ڈالنا، سبز چارہ، ٹھیک ہو کیونکہ گیا، خالی سبز چارہ ڈالیں گے اس سے بھی موک زیادہ لگتی ہے۔ آپ نے اس کے ساتھ توڑی کوئی نہ کوئی جو Push ڈرائی atom، میٹر جو ہے نا، push atom، ڈرائی میٹر جو ہے نا وہ آپ نے اس کے ساتھ مکس کر کے اس کو دینا ہی دینا ہے، ٹھیک ہو ٹھیک ہے، گیا، اس سے پھر یہ کمی کی طرف آتا ہے۔ اور جب کبھی ڈائریا لگ جائے، آپ نے اس کے اندر سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے، آپ نے اس کو اگر بخار ہے تو پیٹوجیٹ استعمال کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نا کیولین پاؤڈر ہوتا ہے ایک، ٹھیک ہو وہ گیا، لے کے، جی جی، ٹھیک ہے، 50 گرام یا 100 گرام کیولین پاؤڈر لے لیں آپ، اس میں دہی اور اس میں تیل ٹھیک ہو وہ گیا، مکس کر دیں، ٹھیک ہو ٹھیک گیا، ہو گیا، وہ تینوں مکس کر دیں، وہ پیسٹ بن جائے گی، وہ جانور کو پلا دیں، ٹھیک ہو گیا۔ دو بات، تیسری بات، میں اپنے پریکٹیشنر حضرات سے بھی مخاطب ہوں، اس میں فارمر حضرات سے مخاطب ہوں، بالکل، ان سے ریکویسٹ یہ کروں گا، خدا را ڈائریا میں اموکسیسلین استعمال نہ کریں۔ ٹھیک ہو گیا، اموکسیسلین سے ڈائریا زیادہ لگتا ہے، زبردست، یہ ٹریٹمنٹ اموکسیسلین اس کا ٹریٹمنٹ نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کے لیے اگر آپ نے استعمال کرنا ہے تو آپ انیشلی بیسس پہ آپ انکیورٹین بھی استعمال کر سکتے ہیں، اینروفلوکساسین، آپ اس کے ساتھ ٹرائبرسن بھی استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ یوز کر سکتے ہیں۔ اور اس میں اگر کوئی بہت زیادہ شدت آ گئی ہے اور جس میں آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں کور اپ ہو رہا، ٹھیک ہے، تو آپ پھر سیفٹی اوفر سوڈیم کی طرف بھی جا سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ تو وہ بڑے اچھے سالٹ ہیں، وہ کوریج بہت اچھی دیتے ہیں، اور اگر پریگننٹ وغیرہ نہیں ہے یا میل ہے تو اس میں آپ تھوڑا سا اسٹیرائڈ بھی استعمال کر سکتے ہیں فار دا ریپڈ ریکوری، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو بس یہ چیز ہوتی ہے۔ اچھا، جس وقت ڈائریا لگ جاتا ہے تو ان کا نا وہ جو پورا ایک ویٹ ہوتا ہے وہ لاس ہو جاتا ہے، انرجی زیرو ہو جاتی ہے، بالکل، اور بلڈ پریشر سم ٹائم لو ہونے کے چانسز بھی ہوتے ہیں۔ اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ ان کو انرجیٹک بھی رکھنا ہے، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ ایک ہوتی ہے اس کے اندر نارمل سلائن، ٹھیک ہے، ڈیکسٹروز، ٹھیک ہے، ایک ہوتی ہے لیکٹوز، ٹھیک ہے، اس کے اندر جو ہے شوگر اتنی نہیں ہوتی، جس میں شوگر نہیں ہوتی تو وہ ڈائریا کم لگاتی ہے، تو آپ نے اس کو لیکٹوز کے ڈرپ لگا دینی ہے، کوئی نہ کوئی جس کے ساتھ آپ نے اس کو جو ہے انرجی بوسٹر لازمی ساتھ دینا ہے تاکہ جانور اپنے آپ کو برقرار رکھ سکے، ٹھیک ہے۔ اور بس اس طریقے سے خیال رکھیں، جانور کی ذرا کیئر کرنی پڑتی ہے ان دنوں میں، وہ الگ سے ان کے جانور کی کیئر کریں، اور الحمدللہ آپ کا جانور ٹھیک ہوگا، ٹھیک ہو گیا، سب بہت شکریہ جی، ویلکم جی۔ جی تو فرینڈز، یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے، تب تک اپنے دوست شیخ عباس کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔